पाक सऊदीया ताल्लुकात तारीख की नई बुलंदियों पर। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान बड़ा स्ट्रेटजिक दिफाई मुआहदा तय पा गया, एलामिया जारी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और सऊदी वली-अहद ने बाहमी दिफाई मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुआहदे के मुताबिक किसी मुल्क के खिलाफ जारहियत दोनों मुल्कों के खिलाफ जारहियत तसव्वुर होगी। मुआहदे का मकसद किसी भी जारहियत के खिलाफ मुश्तरका दिफा मजबूत बनाना है। मुलाकात में वफूद की सतह पर मुज़ाकरात किए गए। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तारीखी स्ट्रेटजिक बाहमी दिफाई मुआहदा तय। एलामिये के मुताबिक तारीखी मुआहदे पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और सऊदी वली-अहद ने दस्तखत किए। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पाक सऊदी मुआहदे में कलीदी किरदार। मुआहदे के तहत पाकिस्तान अब हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ में सऊदी अरब का पार्टनर बन गया। इस मुआहदे पर दस्तखत दोनों मुल्कों के गहरे दोतरफा ताल्लुकात और सिक्योरिटी ताउन की तौसीक करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और दीगर विफाकी वज़रा शरीक। बाज़ाब्ता मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात और दिफाई ताउन पर गुफ्तगू। सऊदी वली-अहद की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शानदार इस्तकबाल। वज़ीर-ए-आज़म के एजाज़ में यमामा पैलेस रियाज में इस्तकबालिया तकरीब का इनेकाद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को सऊदी नेशनल गार्ड ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सऊदीया और पाकिस्तान जारे के मुकाबिल एक ही सफ में। सऊदी वजीर दिफा का उर्दू में एक्स पर पैगाम में कहना है, सऊदी अरब और एटमी ताकत रखने वाले पाकिस्तान ने बाज़ाब्ता बाहमी दिफाई मुआहदे पर दस्तखत किए। ये मुआहदा एक पेचीदा खित्ते में स्ट्रेटजिक हिसाब किताब को बदल सकता है। मुआहदा मुआशरों पर मुहित सलामती शराकतदारी को नुमाया तौर पर मजीद मजबूती मिली है। ये इक़दाम उस वक्त सामने आया है जब खित्ते में कशीदगी बढ़ती जा रही है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार का मस्बत रुझान। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज 100 इंडेक्स में 1000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। स्टॉक मार्केट में 1,57,000 पॉइंट्स की हद बहाल हो गई। 100 इंडेक्स 1,57,302 पॉइंट्स पर ट्रेड। गुज़श्ता कारोबारी दिन के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 1,56,177 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ था। सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी की उरुमची आमद। शिनजियांग वियागुयूर खुद मुख्तार रीजन के गवर्नर एरिकन तुनियाज और नायब गवर्नर चीन वेजून ने सदर आसिफ जरदारी का इस्तकबाल किया। पाकिस्तान में चीन के सफीर जियांग जाइदोंग भी आसिफ जरदारी के इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। गवर्नर एरिकन तुनियाज खुद सदर की गाड़ी में साथ बैठकर स्टेट गेस्ट हाउस तक छोड़ने गए। सदर आसिफ जरदारी के दौरा उरुमची से पाक चीन इलाकाई ताउन को मजीद तक़वियत मिलेगी। बरतानवी बादशाह चार्ल्स सोएम की जानिब से अमरीकी सदर के एजाज में इशाया। शाह चार्ल्स ने कहा कि अमेरिका और बरतानिया के दरमियान दिफाई, सलामती और इंटेलिजेंस ताल्लुकात हैं। हम और हमारे इत्तेहादी यूक्रेन की हिमायत में एक साथ खड़े हैं। शाह चार्ल्स की क़याम अमन के लिए डोनाल्ड ट्रंप के किरदार की तारीफ। सदर ट्रंप ने कहा कि अमेरिका और बरतानिया के ताल्लुकात तारीखी, गहरे और काबिल फ़ख्र हैं। अमेरिका 1 साल पहले तक पीछे था, मगर अब ऐसा नहीं है। पंजाब में सैलाब का जोर टूटने लगा। सैलाबी रैले सिंध पहुंच गए। सिंध के बैराजों पर दबाव बढ़ने लगा। कच्चे का वसी इलाका डूब चुका। कई देहात से जमीनी राब्ते मुनक़ता हो गए। गड्डू, सखर और कोटरी बैराज में पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। सैलाब मुतासरीन नुकसानात के अजाले के लिए हुकूमती इमदाद के मुंतजिर हैं। अहमदपुर शर्किया और उच्च शरीफ में सैलाबी सूरत हाल बरकरार। मुतासरा इलाकों में अब भी 6 से 8 फुट तक पानी मौजूद है। पंजाब में तबाही की दास्तानें रकम करने के बाद सिंध में तबाही का आगाज। सैलाबी रैलों ने सिंध की तरफ बढ़ना
گڈو اور کوٹری بیراج میں پانی کی سطح بڑھنے لگی. سکھر بیراج پر اونچے درجے کا سیلاب برقرار. گڈو بیراج پر پانی کے بہاؤ میں 6,35,000 کیوسک ہو گیا. کوٹری بیراج پر سیلابی صورتحال, بہاؤ 2,78,000 کیوسک ریکارڈ. لوڈیرو کے مقام پر موریا لوپ اور برڑا پتن کے بندوں پر پانی کا شدید دباؤ. اوبارو اور قادر پور کے دیہات ڈوب گئے. مسلم لیگ نون نے کبھی صوبائیت کارڈ, نہروں کے کارڈ اور ڈیم کارڈ نہیں کھیلے. مسلم لیگ نون قومی جماعت ہے, قومی سوچ اور قومی ترقی کو ترجیح دیتی ہے. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کے بیان پر رد عمل. کہا, جس کو اپنا تجربہ کار ٹیم کہہ رہے ہیں, اسی ٹیم نے 1.5 سال میں 80 منصوبوں کے ساتھ انقلاب برپا کیا. آپ لوگوں نے 17 سال میں جو کراچی اور سندھ کا حشر کیا, اس کا رونا وہ وقتاً فوقتاً روتے رہتے ہیں. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن اور وزیر توانائی ناصر حسین شاہ سے چینی الیکٹرک چارجنگ کمپنی اے آٹو کے حکام کی ملاقات. صوبے بھر میں الیکٹرک گاڑیوں کے لیے چارجنگ اسٹیشنز کے قیام پر تفصیلی تبادلہ خیال. شرجیل میمن کی کمپنی حکام کو سندھ کے شہری و دیہی علاقوں میں چارجنگ پوائنٹس کے وسیع نیٹ ورک کے قیام سے متعلق آگاہی. کہا, ٹرانسپورٹ کا مستقبل صاف توانائی اور الیکٹرک گاڑیوں سے جڑا. سندھ اس تبدیلی میں پیچھے نہیں رہ سکتا. پاکستان نے یو اے ای کو شکست دے کر ایشیا کپ کے سپر 4 مرحلے کے لیے کوالیفائی کر لیا. یو اے ای کی پوری ٹیم 147 رنز کے ہدف کے تعاقب میں 105 رنز پر آؤٹ ہو گئی. شاہین آفریدی مین آف دا میچ قرار. ایشیا کپ میں گروپ اے سے بھارت اور پاکستان نے سپر 4 مرحلے کے لیے کوالیفائی کیا ہے. عمان اور یو اے ای کا ایونٹ میں سفر ختم ہو گیا. پاکستان کا اتوار کو پھر بھارت سے مقابلہ ہوگا. ایونٹ میں آج شری لنکا اور افغانستان مد مقابل ہوں گے. ایشیا کپ میں میچ ریفری کے تبدیلی کے معاملے پر ڈیڈ لاک میں مثبت پیش رفت. میچ ریفری اینڈی بائی کرافٹ نے پاکستان ٹیم کے کپتان اور مینیجر سے معافی مانگ لی. اینڈی بائی کرافٹ نے 14 ستمبر کے واقعے کو مس کمیونیکیشن کا نتیجہ قرار دے کر معذرت کی. آئی سی سی کا 14 ستمبر کو میچ کے دوران کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کی انکوائری پر آمادگی کا اظہار. ذرائع کے مطابق پی سی بی اور آئی سی سی کے درمیان معاملات طے پا گئے. پاکستان کے عالمی ہیرو گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ کے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا. ارشد ندیم نے 85.28 میٹر کی تھرو پھینک کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا. ارشد ندیم نے پہلی باری میں 76.99 میٹر, دوسری میں 74.17 میٹر کی تھرو کی. ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ میں جیولن تھرو مقابلے کا فائنل آج کھیلا جائے گا. اجالا پنجاب مریم نواز کی قومی ایتھلیٹ ارشد ندیم کو مبارکباد, نیک خواہشات کا اظہار کیا. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں افغانستان کی صورتحال پر پاکستان کا اظہار تشویش. افغانستان کی حدود میں 60 سے زائد دہشت گرد کیمپ موجود. مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا, دہشت گرد افغان سرزمین کو سرحد پار در اندازی کے لیے استعمال کر رہے ہیں. افغانستان 4 سال بعد بھی مسائل کا شکار ہے. پاکستان افغانستان میں امن و استحکام کے لیے پرعزم ہے. تنہائی اور بائیکاٹ کا راستہ پیچیدگیاں پیدا کرے گا. مہاجرین کی واپسی کا عمل باعزت اور منظم انداز میں جاری ہے.